हेलो एवरीवन। आज की इस वीडियो में आई वुड लाइक टू टॉक अबाउट द डिफरेंट स्ट्रैटेजीज टू डाइवर्सिफाई आवर इनकम एंड टैकल दिस ग्लोबल इन्फ्लेशन। तो इस टॉपिक पे बात करने से पहले सबसे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन देना चाहूँगी उन लोगों को जो मुझे पहली दफ़ा देख रहे हैं और सुन रहे हैं। तो जनाब, मेरा नाम साइमा ख्वाजा है और मैं कनाडा में अपनी फैमिली के साथ रहती हूँ। मेरा ताल्लुक पाकिस्तान से है। बाय प्रोफेशन मैं डॉक्टर हूँ, क्लिनिकल रिसर्चर हूँ और उसके साथ साथ मैं अपना डिजिटल बिजनेस रन कर रही हूँ फ्रॉम द पास्ट 3 years एज अ साइड हसल, एज अ पार्ट टाइम। और अल्हम्दुलिल्लाह आई एम गेटिंग अमेजिंग रिजल्ट्स एंड आई एम हेल्पिंग पीपल ऑल अराउंड द वर्ल्ड टू स्टार्ट देयर ओन ऑनलाइन बिजनेस। मैं अपनी बिजनेस कम्युनिटी की कोच भी हूँ और इस बिजनेस को मैं बासानी अपने इस प्रोफेशन के साथ, फुल टाइम जॉब के साथ इस बिजनेस को रन कर रही हूँ। तो ये तो जनाब मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन हो गया। चलें आज के इस टॉपिक के बारे में मैं आपसे बात करना चाहूँगी कि क्योंकि अब एक्चुअली जितने भी लोगों से मेरी मुलाकात होती है, बात होती है, चाहे वो मेरी फैमिली फ्रेंड्स हो गए या मेरे ऑफिस के कलीग हो गए या और दूसरे लोग हो गए, तो एवरी सिंगल पर्सन इज डिस्कसिंग अबाउट कि जी ग्लोबल इन्फ्लेशन या इतनी ज़्यादा एक्सपेंसेस बढ़ चुके हैं, इतनी ज़्यादा महंगाई हो चुकी है, तो उस पर हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं या हम किस तरीके से अपनी इनकम को डाइवर्सिफाई कर सकते हैं या हम अपनी इनकम को कैसे इंक्रीज कर सकें कि हम इस सिचुएशन को ईजिली टैकल कर सकें, राइट। तो इस वजह से मैंने सोचा कि क्यों ना एक वीडियो इस बारे में बनाई जाए और फिर मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख सकूं, ताकि जो लोग अपना क्या कहते हैं सेकंड सोर्स ऑफ इनकम की तलाश में है तो उनको एक लाइक मीडियम मिल सके और उनको एक लाइक अपॉर्चुनिटी मिल सके कि जो बिजनेस मैं कर रही हूँ, ताकि वो भी इस बिजनेस अपॉर्चुनिटी के बारे में जान सके। तो जनाब, उससे पहले मैं इस टॉपिक की तरफ आती हूँ कि जो हमारा आज का टॉपिक है कि जी हम अपनी इनकम को कैसे, हम कौन कौन सी डिफरेंट स्ट्रैटेजीज हैं जिससे हम अपनी इनकम को डाइवर्सिफाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले जनाब, उसमें तो सबसे पहले ये आता है कि यू कैन इन्वेस्ट इन योर स्किल्स एंड लर्न नॉलेज, कि आप कोई भी कोर्स कर सकते हैं या कोई भी सर्टिफिकेशन ले सकते हैं और वो कोर्स सर्टिफिकेशन करने के बाद आप जो है डिफरेंट जॉब्स के लिए उसी फील्ड से रिलेटेड, आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं एंड देन यू कैन आपकी एक एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम स्टार्ट हो सकती है, राइट। दूसरी स्ट्रैटेजी ये है कि आप जो है इन्वेस्ट करें रियल एस्टेट प्रॉपर्टीज़ में, जहाँ पे जो है आपकी जो उस प्रॉपर्टी की वैल्यू जो है अप्रिशिएट होगी ओवर टाइम। बट द थिंग इज़ दैट इन्वेस्टिंग इन द रियल एस्टेट प्रॉपर्टीज़ इज़ नॉट, हर किसी के बस की बात नहीं होती, क्योंकि ऐसी बात है इन्वेस्टमेंट करना प्रॉपर्टीज़ में आपको ऐसी बात है एक ह्यूज अमाउंट की ज़रूरत होती है और जो कि हर किसी के लिए प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। और फिर जब आप इन्वेस्टमेंट करते भी हैं तो उसका देन एंड देयर आपको रिजल्ट नहीं मिलता। ऑफ कोर्स यू हैव टू वेट फॉर 5 years, 10 years और 15 years टू अप्रिशिएट द वैल्यू ऑफ दैट प्रॉपर्टी। और फिर उसके बाद आपको जो है वो प्रॉपर्टी का आपको जो है जो भी इसकी अप्रिशिएट हुई भी होती है उसका आपको उसका प्रॉफिट मिलता है, राइट। तो यहाँ पे फिर तीसरा ऑप्शन जो हमारे पास आता है वो ये है कि लेवरेज द पावर ऑफ इंटरनेट एंड स्टार्ट योर ओन ऑनलाइन बिजनेस। तो यहाँ पे मैं इस इस वीडियो में मैं अपने डिजिटल बिजनेस के बारे में बात करूँगी, जो कि मैंने तकरीबन 3 साल पहले ये डिजिटल बिजनेस स्टार्ट किया था और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आई एम डूइंग सो गुड इन दिस बिजनेस। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र एहसान है एंड आई एम हेल्पिंग ऑल ओवर द वर्ल्ड डिफरेंट पीपल टू स्टार्ट देयर ओन ऑनलाइन बिजनेस। यही बिजनेस जो है मेरा जो है वो नॉर्थ अमेरिका में है, कनाडा में, अमेरिका में, यूके में, यूरोप में, अफ्रीकन कंट्रीज़ में एंड इवन दो मिडल ईस्ट में भी अल्हम्दुलिल्लाह आई एम एबल टू स्प्रेड माई बिजनेस थ्रू द इंटरनेट। तो यहाँ पे मैं आपको इस बिज़नेस के बारे में बताना चाहूँगी कि देखें, महंगाई तो दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है, हमारे एक्सपेंसेस बढ़ते चले जा रहे हैं और अगर हम ये सोच के बैठे हुए हैं कि ये महंगाई एक दिन कम हो जाएगी, तो कम नहीं होगी, बल्कि ये महंगाई जो है, ये ग्लोबल इन्फ्लेशन जो है, ये बढ़ती ही चली जाएगी। तो इसको हम किस तरीके से ओवरकम कर सकते हैं? इसको हम ओवरकम इसी तरीके से कर सकते हैं कि हम अपना सोर्स ऑफ इनकम बढ़ाएं, राइट। तो सोर्स ऑफ इनकम के लिए देखें,
پہلے ہوتا تھا کہ جی ملٹیپل انکم اسٹریم جو ہے وہ لگژری ہے. اب ہیونگ اے ملٹیپل انکم اسٹریم از ناٹ اے لگژری, اٹ از اے نیسیسٹی. وہ ہر کسی کی نیسیسٹی ہو چکی ہے. یعنی کہ اب یہ حالات ہو چکے ہیں کہ اگر ہسبینڈ وائف یعنی کہ دو لوگ اگر گھر میں جاب کر رہے ہیں تو ایون دو اٹ از ناٹ لائک وہ فلفل نہیں کر پا رہے ہیں اپنی ڈیلی نیڈس کو. اٹ از ناٹ انف ٹو فلفل دیئر ڈیلی نیڈس اور جو ان کے ڈیلی کے ایکسپینسز ہیں. کیونکہ ایسی بات ہے جب ہمارے بچے بڑے ہو رہے ہوتے ہیں تو ہمارے جو اخراجات بھی جو ہیں وہ بڑھتے ہیں, جو کہ آپ سب کو اس بات کا اچھی طریقے سے اندازہ ہے, رائٹ. تو یہاں پہ جو ہے پھر بات آتی ہے کہ اب انکم اسٹریم جو بڑھانی ہے تو اس میں سب سے بیسٹ اچھا آپشن جو یہی رہتا ہے کہ کیوں نہ ہم ڈیجیٹل ورلڈ کا زمانہ ہے تو کیوں نہ ہم اپنا ڈیجیٹل بزنس اسٹارٹ کریں. جب ہر چیز ڈیجیٹل ہو چکی ہے, مجھے یہاں پہ ان چیزوں کا ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کیا چیزیں آن لائن جا چکی ہیں. 2020 کے بعد ہر چیز جب آن لائن جا چکی ہے تو بھائی ہم اپنا بزنس کیوں نہیں اسٹارٹ کر سکتے. تو یہاں پہ میں آپ کو جو بزنس اپرچونیٹی کے بارے میں بتا رہی ہوں تو یہ جو ہے 100% لیجٹ ٹیکسیبل بزنس ہے. الحمدللہ وی پے آر ٹیکسز. اور یہ بزنس جو ہے جناب ہر کوئی بآسانی کر سکتا ہے اور یہ ہر کسی کے اسکیجول کے ساتھ ایزیلی فٹ ہوتا ہے, رائٹ. یعنی کہ آپ کا جو بھی جو بھی آپ کا اسکیجول ہے اٹ از ایزیلی فٹ اکارڈنگ ٹو یور بزی اسکیجول. سب سے اچھی بڑی بات یہ ہے کہ اس میں آپ کو کوئی پریویس ایکسپیرینس کی ضرورت نہیں ہے. کہ جیسے کہ میرا تعلق میڈیکل سے ہے, میں نے کبھی زندگی میں بزنس نہیں کیا اور الحمدللہ میں اس بزنس کو بآسانی رن کر رہی ہوں کیونکہ اس بزنس سے ہم کو سب چیزیں اسکریچ سے سکھائی جاتی ہیں ٹریننگ کے ذریعے. ٹریننگ بھی جو ہے وہ سیلف ٹاٹ ٹریننگ ہے, ویڈیو بیسڈ ٹریننگ ہے اور ہمارا لائف ٹائم اس پہ ایکسیس ہوتا ہے اس ٹریننگ میں. اور ہم اپنے حساب سے ہماری جو اسکلز ہیں, لرننگ اسکلز ہیں, اس کے حساب سے اس ٹریننگ کو کرتے ہیں اور اس بزنس کے اسکلز کو لرن کرتے ہیں, سیکھتے ہیں اور وہی چیزیں ہم امپلیمنٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. دوسری امپورٹنٹ چیز جو ہے اس بزنس میں ٹائم فلیکسیبلٹی ہے کہ آپ اس بزنس کو کہیں سے بھی رن کر سکتے ہیں, کبھی بھی رن کر سکتے ہیں. اور آپ کا اپنا پرسنل مینٹور ہے, کوچ ہے جو کہ آپ کو گائیڈ کرتا ہے, ہیلپ کرتا ہے آپ کا خود کا بزنس سیٹ کرنے میں. تو یہاں پہ میں آپ لوگوں سے یہی کہوں گی کہ چاہے آپ اسٹے ایٹ ہوم موم ہیں, چاہے آپ ورکنگ موم ہیں, اگر آپ تھک چکے ہیں اپنے 9 to 5 گرائنڈ سے, یا اگر آپ اسٹے ایٹ ہوم موم ہیں, یو ریئلی وانٹ ٹو سپورٹ یور فیملی, یور اسپاؤس in their finances, so this is the best business opportunity. اس بزنس اپرچونیٹی کو دیکھیں, چیک ضرور کریں. میں ہمیشہ لوگوں سے یہی کہتی ہوں, میں کبھی بھی یہ نہیں کہتی کہ اس کو جوائن کریں, میرا ہمیشہ یہی ہوتا ہے اس بزنس اپرچونیٹی کو چیک ضرور کریں. کیونکہ جب تک آپ اس چیز کو دیکھیں گے نہیں, سمجھیں گے نہیں, جانیں گے نہیں تو آپ کو نہیں پتہ چلے گا کہ یہ بزنس ماڈل کام کس طریقے سے کرتا ہے. کیونکہ جب بھی ہم آن لائن بزنس کی بات کرتے ہیں تو لوگوں کے دماغ میں یہی کانسیپٹ ہوتا ہے کہ جناب کوئی پروڈکٹ ہوں گے, ہمیں وہ پروڈکٹ سیل کرنے ہوں گے, ہمیں کسٹمرز فائنڈ کرنے ہوں گے, جب وہ پروڈکٹ سیل ہو جائے گا تو پھر ہم کمیشن ارن کریں گے, رائٹ. سو یہ جو بزنس اپرچونیٹی کے بارے میں جو میں بات کر رہی ہوں, اس کا جو ہے یونیک کیا کہتے ہیں بزنس سسٹم ہے, بزنس ماڈل ہے کہ اس میں ہم جو ہے ہمیں جو ہے سیلنگ نہیں کرنی ہے, رائٹ. سسٹم ڈز سیلنگ فار اس. کیسے کرتا ہے وہ جب آپ اس بزنس کو جب ایکسپلور کریں گے تو ایونچولی یو ول کم ٹو نو. تو لیکن میں ہمیشہ لوگوں سے یہ کہتی ہوں کہ اس بزنس سسٹم کی پوری انفارمیشن ضرور لیں. پوری انفارمیشن کا یہ ہے کہ پہلے میری ویب سائٹ پہ رجسٹر ہوئیے جو کہ ہے www.saimahwaja.com. اس میں جو آپ کو ورک شاپ کا جو آپ کو ایکسس ملے گا وہ فری ایکسس ہے. آپ اس ورک شاپ کو دیکھیے تاکہ آپ کو بیسک انڈرسٹینڈنگ ہو سکے کہ آن لائن بزنسز ہوتے کیا ہیں, کس طریقے سے ورک کرتے ہیں, رائٹ. اس کے بعد اس کا نیکسٹ اسٹیپ یہ ہے کہ دیٹ یو ہیو ٹو پے 149 USD جو کہ فلی ریفنڈیبل ہے بفور 30 days, رائٹ. سو آپ کو پورا ایک 30 days کا ٹرائل پیریڈ دیا جاتا ہے اور آپ کو ایکسس دیا جاتا ہے فار دا پری کوچنگ ویڈیوز ٹو انڈرسٹینڈ دس بزنس سسٹم ماڈل ان ڈیپتھ, رائٹ. اور اس کے بعد یو جسٹ ڈو یور اون ریسرچ اور اس کے بعد یو ڈیسائڈ کہ ہاں بھائی آپ کو یہ بزنس کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے. سو یو ہیو دا فل رائٹ کہ آپ یہ ہمارے ساتھ اس بزنس کو کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں چاہتے, رائٹ. تو یہاں پہ میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ صرف فرسٹ اسٹیپ کو دیکھ کے بیک آف مت کر جائیے کہ بھائی یہ بزنس اس طریقے کا لگ رہا ہے یا اس طریقے کا لگ رہا ہے. کیونکہ دیکھیں بات صرف یہی ہو جاتی ہے کہ صرف سامنے سے صرف ججمنٹ کر کے آپ کو ساری انفارمیشن نہیں مل سکتی جب تک کہ آپ اس چیز کو خود سے ایکسپلور نہیں کریں گے, رائٹ. تو میں یہاں پہ ہمیشہ یہی کہتی ہوں کہ ٹھیک ہے ورک شاپ آپ نے دیکھ لیے, گو فار دا نیکسٹ اسٹیپ, گیٹ آل دا انفارمیشن, رائٹ. اور اس کے بعد پھر ڈیسائڈ کیجیے کہ آپ کو یہ بزنس کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے. لیکن میری نظر میں دس از ون آف دا بیسٹ ڈیجیٹل بزنس اپرچونیٹی کیونکہ یہ ایک اسٹیبل بزنس سسٹم ہے جو کہ پچھلے 7 سالوں سے اس بزنس کو رن کیا جا رہا ہے.
टैक्सेबल बिजनेस है, रजिस्टर्ड बिजनेस है, हम अपने टैक्सेस पे करते हैं, क्योंकि सबसे बड़ी बात ऑनलाइन स्पेस में ये आती है कि जनाब ये कहीं स्कैम तो नहीं है, लेजिट है कि नहीं है। तो यहाँ पे मैं आपको गारंटी दे रही हूँ, मैं आपको श्योरिटी दे रही हूँ कि ये 100% लेजिट बिजनेस है, ठीक है। उसके अलावा आपको कोई चेकआउट करना है तो आप मेरे प्रोफाइल को जाके चेकआउट कीजिए, मेरा पेज जाके चेकआउट कीजिए, मेरे बारे में जानना है, मेरे प्रोफेशनल बैकग्राउंड के बारे में जानना है, सो यू आर मोस्ट वेलकम टू चेकआउट माई लिंक्डइन प्रोफाइल एज वेल, सो यू विल कम टू नो अबाउट माई सेल्फ। जब आपको मेरे बारे में यकीन हो जाएगा कि हाँ भाई ये बंदा, ये जो है ये सामने वाली जेन्युइन है, तो ऑफकोर्स जो बिजनेस अपॉर्चुनिटी मैं आपके सामने रख रही हूँ तो वो भी ऑफकोर्स जेन्युइन ही होगी और वो भी लेजिट ही होगी, राइट। तो ये था छोटा सा आज की इस वीडियो में जो कि मैंने आपके साथ शेयर की है कि अगर आप वाकई लाइक स्टे एट होम मॉम है और आप घर बैठे अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाहती हैं और आप फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहती हैं अपने स्पाउस को, सो दिस इज़ द लाइक अमेजिंग बिजनेस अपॉर्चुनिटी फॉर यू। उसको ज़रूर चेकआउट कीजिए। इसी के साथ साथ जो हमारी प्रोफेशनल मॉम्स हैं जो कि अपनी जॉब्स कर रही हैं, even though if you are like willing to pursue your career, so you are most welcome to do that. मैं भी अपना career pursue कर रही हूँ, I love my professional job, मैं अपनी professional job continue कर रही हूँ, even though I'm in that position कि मैं अपनी job आराम से quit कर सकती हूँ। लेकिन the thing is that कि of course ये job जो मैंने कर रही हूँ ये मैंने earn की है, so of course मेरी professional job है और मैं जब अपनी professional job के साथ easily इस business को लेके चल रही हूँ तो फिर मैं क्यों मैं अपनी job को छोड़ूँ, right? तो जो हमारी professional moms हैं जो अपनी job कर रही हैं but they are tired of their 9 to 5 grind and they are really looking for some other options, so this is the best opportunity for you. check it out और उसके बाद देखिए कि आपको ये बिजनेस करना है कि नहीं करना, लेकिन इस बिजनेस सिस्टम को अच्छे तरीके से पूरा इसको एक्सप्लोर ज़रूर करें ताकि आपको इस बिजनेस का सारा इन एंड आउट पता चल सके और उसके बाद ऑफ कोर्स इन द एंड डिसीजन आपके हाथ में, ठीक है जनाब। तो जनाब ये एक छोटी सी वीडियो थी, मैंने कहा ज़रूरी समझा कि आप लोगों के साथ शेयर करूं और इंशाल्लाह फिर हाजिर होंगी किसी और न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय वीडियो। अल्लाह हाफिज़।